बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर फॉस्टस एज अ ट्रेजिक हीरो। डॉक्टर फॉस्टस एक अलमनाक हीरो के तौर पर मार्लो हिमसेल्फ, मार्लो खुद भी वाज सैचुरेटेड, सैर हुआ था विद द स्पिरिट, जज्बे से ऑफ रीनेसेंस, रीनेसेंस यानी कि नशात सानिया के, एंड हिज हीरोज और उसके हीरो भी आर ट्रू, स्पेलिंग गलत है, TRUE, ट्रू एम्बोडीमेंट, असली हकीकी जो है ना वो उसके ट्रू एम्बोडीमेंट है, यानी कि मुजस्सम नमूने हैं, यानी कि मिसालें हैं, सच्ची मिसालें हैं ऑफ रीनेसेंस ड्रीम्स, नशात सानिया के, इसके नशात सानिया के ड्रीम्स, ख्वाबों के, डिज़ायर्स ख्वाहिशात के, एंड आइडियाज़ और नज़रियात के, यानी कि मार्लो खुद भी नशात सानिया के जज्बे से सैर हुआ था और इसके हीरो नशात सानिया के ख्वाबों, ख्वाहिशात और नज़रियात के मुजस्सम नमूने हैं। मार्लो रोट मैनी ट्रेजिडीज़, मार्लो ने बहुत सी ट्रेजिडीज़ लिखी हैं, सानेहात लिखे हैं, बट अनलाइक क्लासिकल ट्रेजिडीज़, लेकिन क्लासिकल ट्रेजिडी लिखने के बरअक्स उसके उलट हिज हीरोज आर नॉट किंग्स एंड प्रिंसेस, इसके जो हीरो हैं ना वो बादशाह हैं और ना वो शहजादे हैं। इन आलमोस्ट ऑल द हीरोज ऑफ हिज ग्रेट ट्रेजिडीज, आलमोस्ट तकरीबन उसके जितने भी हीरो हैं वो तमाम जो हीरो हैं तकरीबन ट्रेजिडीज़ जो उसके ट्रेजिडीज़ में सानेहात के हैं, आर हम्बल, वो सारे के सारे आजसाना वातबियत वाले हैं, पेरेंटेज उनका आगाज़ भी आजाना है और अंजामी यानी कि उनकी वल्दियत ही ऐसी है कि हामिल हैं, बट दे आर एंडोड, लेकिन वो माला माल हैं, एंडोव्ड हैं विद ग्रेट हीरोइक क्वालिटीज़, अजीम बहादुरी की खूबियों से, लेकिन वो अजीम बहादुरी की खूबियों से माला माल है। अब हम लिख पढ़ते हैं पूरा पैराग्राफ इन उर्दू। मार्लो खुद भी नशात सानिया के जज्बे से सैर हुआ था और उसके हीरो नशात सानिया के खूबियों, ख्वाहिशों और नज़रियात के मुजस्सम नमूने हैं, यानी शानदार नमूने हैं। मार्लो ने बहुत से सानेहात लिखी हैं, ट्रेजिडीज़, लेकिन क्लासिकल सानेहात के बरअक्स, जिन्होंने क्लासिकल सानेहात लिखी हैं उनके बरअक्स उसके ऑपोजिट इसके हीरो जो हैं वो बादशाह भी नहीं हैं और शहजादे भी नहीं हैं। इसके अजीम सानेहात के तकरीबन तमाम ही हीरो आजाना वल्दियत, यानी उनका आगाज़ भी आजाना और अंजाम भी आजाना है, लेकिन वो अजीम बहादुरी की खूबियों से माला माल हैं, यानी कि एंडोड हैं। अकॉर्डिंग टू द अरिस्टोटल, अरिस्टो के मुताबिक अ ट्रेजिक हीरो एक अलमनाक यानी कि ट्रेजिक हीरो जो होता है शुड बी हाई माइंडेड, एक आधा दिमाग वाला होना चाहिए, रिनोड मशहूर भी हो, और प्रॉस्पिरस पर्सन, और एक खुशहाल शख्स होना चाहिए। यानी अरिस्टो के मुताबिक एक अलमनाक हीरो एक आला दिमाग, मशहूर या नामवर और खुशहाल शख्स होना चाहिए। At the same time he should neither be too good nor too bad, और साथ साथ ही at the same time साथ साथ ही उससे ना तो बहुत अच्छा होना चाहिए और ना ही बहुत बुरा। He undergoes suffers, वो मसाइब में से undergoes होता है गुजरता है, suffers मसाइब से, and rebels reversal of fortune, और किस्मत के उलट फेर से, यानी कि किस्मत उसे कभी किसी मुश्किल में मुब्तला कर दी, कभी मुश्किल और में, रिवर्सल ऑफ फॉर्चून के, नॉट फ्रॉम वॉइस, और अपने किरदार में खराबी से भी गुजरता है, वाइस खराबी
اینڈ ڈپریویٹی اور بدحالی یعنی کہ تکلیف سے بھی گزرتا ہے، یعنی خرابی اور بدحالی یا تکلیف سے بھی گزرتا ہے۔ ان ہز کریکٹر اس کے کردار نے بٹ فرام ہمارشیا، لیکن وہ ہمارشیا کا بھی شکار ہوتا ہے۔ اور ہمارشیا کیا ہے؟ ہمارشیا ایک مہلک خامی ہے، یعنی کہ انسان کے اندر کوئی ایسی خامی ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ زوال کا شکار ہو جاتا ہے۔ مور اوور، مزید یہ کہ دا اینڈ آف دی ٹریجک ہیرو، المنا ہیرو کا انجام جو ہے، شوڈ اروز فیلنگ آف پیٹی، اس انجام میں سامعین میں ترس پیدا ہونا چاہیے، پیٹی یعنی کہ ترس پیدا ہونا چاہیے، اینڈ فیئر اور المناک ہیرو کے لیے خوف کے بھی جذبات ہونے چاہیے ان دی آڈینس، یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ مزید یہ ہے کہ ایک المناک ہیرو کے انجام کو سامعین کے میں ترس یعنی پیٹی بھی ہونی چاہیے، اور پھر خوف کے جذبات کو بھی بیدار کرنا چاہیے، اروز کرنا چاہیے اس کو، یعنی کہ کہتا ہے کہ ٹریجک ہیرو جو ہوتا ہے نا، اس کی خوبی یہ ہونی چاہتی ہے وہ اروز کرے ایسے جذبات جو کہ ترس کے ہوں، اس کے لیے ترس لوگ کھائیں، اور خوف بھی پیدا ہو آڈینس کے دلوں میں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ فاسٹس از شورلی اے ٹریجک ہیرو، فاسٹس واقعہ ہی ایک جو ہے نا المناک ہیرو ہے۔ ہی از انٹلیکچولی اے جینیس، وہ ایک یعنی کہ ایک فکری طور پر ایک جینیس ہے، یعنی کہ اس کا جو سوچ ہے، اس کا سوچنے کا جو انداز ہے نا وہ شاندار ہے، جینیس ہے۔ ہی آلسو ہیز اے ٹریجک فلا، اس کے کردار میں ایک المناک فلا ہے، خامی ہے۔ ان اس کریکٹر کے کردار میں ہی از پفڈ اپ، پفڈ اپ ہے وہ پھولا ہوا ہے، ہی از پفڈ اپ ود پرائڈ، غرور کے ساتھ، یعنی کہ وہ فخر سے پھولا ہوا ہے، پرائڈ سے پھولا ہوا ہے۔ ان از گریٹ لرننگ، اپنی عظیم تعلیم کی وجہ سے، اینڈ اسکالرشپ، اور اپنے اسکالرشپ کی وجہ سے، وہ اپنی عظیم تعلیم اور اسکالرشپ کی وجہ سے پھولا ہوا ہے۔ ہی آلسو ہیز اے ٹریجک فلا، اس میں ایک اینڈ ڈومینیٹڈ، اور ڈومینیٹڈ اس پر غلبہ ہے، کس چیز کا غلبہ ہے؟ بائی ان آرڈینیٹ ٹو ایکوائر نالج، اسے جو مافوق الفطرت طاقتوں ہیں ان کو حاصل کرنے کا اس میں جو غلبہ ہے، تو کیا ان آرڈینیٹ مافوق الفطرت کہیں گے، یعنی کہ ایسی غیر معمولی چیزیں جن کے بارے میں اسے نالج حاصل کرنے کا جذبہ ہے۔ انفینٹ ہے، یعنی کہ انفینٹ میں لامحدود ہے، بہت زیادہ ہے، یعنی کہ اینڈ دو اٹ گین سپر ہومن پاور، اور یہ ایک سپر ہومن پاور، ایک طاقتور یعنی کہ دیوتا بننا چاہتا ہے، سپر ہومن پاور بننا چاہتا ہے۔ دو میجیکل پاور، میجیکل جادو کی طاقت سے، ہی وانٹس ٹو بی اے مائٹی گاڈ، ایک وہ مائٹی گاڈ طاقتور دیوتا بننا چاہتا ہے۔ اس کو سارا پڑھتے ہیں۔ فورٹس جو ہے وہ شورلی یقینی طور پر ایک المناک ہیرو ہے، وہ ایک فاسٹر یقیناً ایک المناک ہیرو ہے، وہ فکری طور پر ایک جینیس ہے، اس کے کردار میں بھی ایک المناک فلا خامی ہے، وہ اپنی عظیم تعلیم اور اسکالرشپ پر فخر سے پھولا ہوا ہے، اور انفینٹ علم، لامحدود علم حاصل کرنے اور اس کے ذریعے غیر معمولی یعنی کہ مافوق الفطرت ان آرڈینیٹ طاقتوں کو حاصل کرنے کے لیے اس پر غلبہ ہے، اس کی ڈومینیٹ ہے۔ آگے کہتے ہیں کہ دو میجیکل پاور ہی وانٹس ٹو بی اے مائٹی گاڈ، ان جادوئی طاقت کے ذریعے وہ ایک طاقتور پاورفل مائٹی گاڈ یعنی کہ دیوتا بننا چاہتا ہے۔ ٹریجک آئرنی ایک المناک ستم ظریفی،
आल्सो मेक्स फोस्टस ए ट्रेजिक हीरो, उससे फोस्टस को एक अलग हीरो बना देती है। इन द फर्स्ट सीन, पहले मंजर में, फोस्टस इज़ मेकिंग ग्रैंड प्लान्स, फोस्टस जो है ना वो बड़े बड़े मंसूबे बना रहा है। टू एक्वायर ग्रेट नॉलेज, अजीम इल्म हासिल करने के, वेल्थ दौलत हासिल करने के, एंड पॉलिटिकल पावर और सियासी ताकत हासिल करने के। अलमनाक सितमज़रीफ़ी आइनी भी नोटिस फोर्टस को एक अलमनाक हीरो बना देती है। पहले मंजर में फोस्टस अजीम इल्म, दौलत और सियासी ताकत हासिल करने के लिए बड़े बड़े मंसूबे बना रहा है। बिफोर ही मेक्स दी पैक्ट, बड़े मंसूबे बना रहा है लूसी से माहिदा करने से पहले। बिफोर दी मेक बनाने से करने से पैक्ट माहिदा विद लूसीफर, लूसीफर से। फोस्टर स्पीक्स ऑफ डाइवर्टिंग द रिवर रहीन, फास्टस राइन का रुख मोड़ने के बारे में सोचता है, यानी कि बोलता है या कहता है। डाइवर्टिंग मोड़ना, रिवर रहीन का, री अरेंजिंग द मैप ऑफ यूरोप, यूरोप के नक्शे को बदलना यानी कि दोबारा तरतीब देना, री अरेंज करना। एंड इवन मेकिंग हिमसेल्फ एम्परर ऑफ जर्मनी, और ख़ुद को जर्मनी का बादशाह बनाने की बात करता है। बट आफ्टर गेटिंग मैजिकल पावर, लेकिन जादुई ताकत हासिल करने के बाद, ही फॉरगेट्स ऑल हिज ग्रेट एम्स, वो तमाम अपने जो है ना या वो तमाम अपने जो मकासद है ना बड़े बड़े, वो भूल जाता है, इनके मकसद को भूल जाता है। एंड टेक्स डिलाइट ओनली इन प्लेइंग ट्रिक्स, और सिर्फ चालें खेलने में मगन रहता है, ठीक है। ओनली प्लेइंग ट्रिक्स एंड प्लीजिंग द किंग, और बादशाहों को खुश करने के लिए। एंड इवन माइनर नोबल्स, होता है कि मामूली उमरा को खुश करने के लिए वो उसके टाइम जो है ना गुजार देता है, इन्हीं के ऐसे कामों में टाइम गुजारता है। ही कम्स टू हिज सेंस, उसे समझ तब आती है, व्हेन द पीरियड्स ऑफ 24 ईयर्स ऑलमोस्ट कम्स टू एन एंड, जब 24 साल की मुद्दत तकरीबन ख़त्म होने को होती है। तो दोबारा पढ़ते हैं। अलमनक सितमज़रीफ़ी नोटिस एक अलमनक हीरो बना देती है। पहले मंजर में फास्ट अजीम इल्म, दौलत और सियासी ताकत हासिल करने के लिए बड़े मंसूबे बनाता है। लूसीफर से माहिदा यानी पैक्ट करने से पहले फास्ट दरियाए राइन का रुख मोड़ने यानी डाइवर्ट करने, यूरोप के नक्शे को दोबारा तरतीब देने और यहाँ तक कि खुद को जर्मनी का शहंशाह बनाने की बात करता है। लेकिन जादुई ताकत हासिल करने के बाद वो अपने तमाम अजीम मकसद को भूल जाता है और सिर्फ चालें खेलने में मगन रहता है और बादशाहों के और यहाँ तक कि मामूली उमरा को भी खुश करता है और उसे उस वक्त होश आती है जब 40 साल की मुद्दत तकरीबन ख़त्म होने को आती है। सम क्रिटिक्स रिफ्यूज़, कुछ जो क्रिटिक्स हैं यानी कि नाकदीन हैं, जो तनकीद करने वाले हैं, वो इनकार करते हैं टू बिलीव फॉस्टर से ट्रेजिक हीरो के वो इसको अलमनक हीरो मानने से कि फॉस्टर के अलमनक हीरो मानने से इनकार करते हैं। बिकॉज ही इज़ ऑलरेडी अवेयर ऑफ हिज ट्रेजिक एंड, क्योंकि वो पहले से ही अलमनक अंजाम से वाकिफ़ था। सो अकॉर्डिंग टू दी कंडीशन, इसी तरह शराइत के मुताबिक लेड डाउन बाय अरिस्टोटल, जो कि अरिस्टोटल ने वज़ा की है, यानी अरिस्टोटल की वज़ा करता शराइत के मुताबिक, इज़ नॉट ए परफेक्ट क्लासिकल ट्रेजिक हीरो, वो एक बेहतरीन क्लासिकल हीरो नहीं है। बट वी थिंक डैट, लेकिन हम ये सोचते हैं, फेसिंग वन डूम्ड एंड, जब वो एक सामना करता है
ایک تباہ شدہ انجام کا، ڈومڈ اینڈ تباہ شدہ، از مور ٹریجک، تو یہ بہت زیادہ المناک ہے، اینڈ ایگونائزنگ اور انتہائی تکلیف دینے والا ہے، دین سڈنلی فیسنگ این اناسکیپیبل سچویشن، جو کہ عام صورتحال سے کہیں زیادہ ہے۔ تو اس کو دوبارہ پڑھتے ہیں۔ کچھ جو نکات ہیں کچھ تنقید کرنے والے جو ناقدین ہیں فاسٹس کو ایک المناک ہیرو ماننے سے انکار کرتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے المناک انجام سے پہلے ہی واقف ہے۔ اس لیے ارسطو کی وضع کردہ یعنی لیڈ ڈاؤن شرائط کے مطابق وہ ایک بہترین کلاسیکل ٹریجک ہیرو نہیں ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ کسی تباہ شدہ انجام کا سامنا کرنا اچانک ایک انکیپیبل، ناگزیر، لازمی، یقینی صورتحال کا سامنا کرنے سے کہیں زیادہ المناک اور اذیت ناک ہے۔ سامنا کرنا کہیں زیادہ المناک اور اذیت ناک ہے۔ The tragic hero deserves pity. المناک ہیرو رحم کا مستحق ہوتا ہے، and fear of خوف کا، یعنی کہ المناک ہیرو رحم اور خوف کا مستحق ہوتا ہے۔ According to classical view، کلاسیکل نقطہ نظر کے مطابق a tragic hero ایک المناک ہیرو must arouse pity and fear، اس کو چاہیے کہ وہ ترس اور خوف پیدا کرنا چاہیے in the heart of the audience، سامعین کے دلوں میں، یعنی کہ دیکھنے والے کے دلوں میں کیا کرے، اروز کرے، یعنی پیدا کرے کیا، ترس اور خوف۔ in the last scene، آخری نظر میں، آخری نظارے میں، آخری گھڑی میں، آخری وقت میں of the play، ڈرامے کے there is the most poignant soliloquy، تو موسٹ پوئگننٹ یعنی کہ سب سے زیادہ دلکش، سولیلوکوائے یعنی کہ گفتگو، کنورزیشن آف انکامن ایکسیلنٹ گشنگ، اور غیر معمولی فضیلت کا لہجہ نکل رہا ہے، گشنگ آؤٹ نکل رہا ہے، ایکسیلنٹ شاندار، یعنی کہ پرجوش گفتگو کی اہمیت کا لہجہ نکل رہا ہے۔ From the anguished soul of Dr. Faustus، غم زدہ روح سے، anguish غم زدہ روح، as the final hour approaches، جیسے ہی آخری وہ گھڑی آتی ہے، یعنی کہ آخری وقت قریب آتا ہے جیسے جیسے۔ فاسٹس از ہوریبل، جو فاسٹس ہے وہ گھبرا جاتا ہے، خوفزدہ ہو جاتا ہے، تو تھنک آف امپینڈنگ ڈوم، آنے والے عذاب کے بارے میں سوچ کر، امپینڈنگ آنے والے جو کہ لازم ہو گیا ہے، ڈوم عذاب، ہی yearns to make a last minute، وہ آخری لمحات کے لیے تڑپتا ہے، yearns کرتا ہے، وہ تڑپتا ہے، to make a last minute effort، آخری لمحات کی کوشش کرنے کے لیے، to save his soul، کہ اس کی روح کو بچایا جائے، by sincere repentance، مخلصانہ repentance توبہ کر کے، and fervent prayer، اور پرجوش دعا کر کے۔ پڑھتے ہیں دوبارہ۔ جو المناک ہیرو ہے وہ رحم اور خوف کا مستحق ہوتا ہے۔ کلاسیکل نقطہ نظر کے مطابق ایک المناک ہیرو کو سامعین کے دل میں ترس اور خوف پیدا کرنا چاہیے،
ڈرامے کے آخری منظر میں ڈاکٹر فاسٹس کی غمزدہ روح سے غیر معمولی اہمیت کی انتہائی پرجوش گفتگو ہے۔ جیسے جیسے آخری گھڑی قریب آتی ہے، فاسٹس آنے والے عذاب کے بارے میں سوچ کر گھبرا جاتا ہے۔ وہ مخلصانہ توبہ اور پرجوش دعا کے ذریعے اپنی روح کو بچانے کے لیے آخری لمحات کی کوشش کرنے کے لیے تڑپتا ہے۔ کیا کرتا ہے؟ تڑپتا ہے۔ آگے ہے he makes a frantic appeal۔ وہ ایک شدید اپیل کرتا ہے۔ فرینٹک اپیل، شدید اپیل کرتا ہے۔ ٹو دا ایور موونگ پلانٹس، ہمیشہ چلنے والے سیاروں سے۔ آف دی اسکائی، آسمان کی۔ ٹو بی کوائٹ، کہ خاموش ہو جائیں۔ اینڈ موشن لیس، اور رک جائیں اور بے حرکت رہیں۔ سو ڈیٹ، تاکہ ٹائم میں ناٹ موو، تاکہ وقت آگے نہ بڑھے۔ موو فارورڈ، اینڈ دی آور آف مڈ نائٹ، اور آدھی رات کی گھڑی۔ کین نیور ارائیو ایٹ آل، کبھی نہ پہنچ سکے۔ اینڈ اٹ از، اسی طرح۔ بٹ نتھنگ ہیپنس، لیکن کچھ واقعہ نہیں ہوتا۔ اینڈ وین دا کلاک اسٹرائک 12، اور جب گھڑی 12 بجاتی ہے یا 12 بجتے ہیں۔ دا ڈیول، شیطان، انٹر، داخل ہوتے ہیں۔ اینڈ کیری اوے ہز سول، اور اس کی روح لے جاتے ہیں۔ ٹو ہیل، جہنم میں۔ فار انٹرنل ڈیمنیشن، سزا کے لیے، ابدی سزا کے لیے۔ انٹرنل، ابدی، ڈیمنیشن، سزا، عذاب، لعنت، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں۔ ان دس ریسپیکٹ، اس سلسلے میں ڈاکٹر فوسٹر ڈز ناٹ گو این ایکسیپشنل، اس سلسلے میں ڈاکٹر فوسٹر مستثنیٰ نہیں ہے، ایکسیپشنل مستثنیٰ نہیں ہے۔ فوسٹر یونیورسل اپیل فار لائف، فاسٹس کی عالمگیر اپیل ہے زندگی کے لیے۔ وین ہی سیز، جب وہ کہتا ہے، او مائی گاڈ، میرے خدا، مائی گاڈ، میرے خدا، لک ناٹ سو فائرس آن می، مجھ پر اتنا بھیانک مت دیکھو۔ ایڈرس اینڈ سرپینٹس، ایڈرس اور سانپ جتنے بھی ہیں عذاب والے۔ لیٹ می بریتھ، مجھے سانس لینے دو۔ اوائل، تھوڑی دیر۔ اگلی ہیل گیپ ناٹ، بس صورت حال گیپ نہیں۔ کم ناٹ لوسیفر، لوسیفر تم مت آؤ۔ آئی ول برن مائی بک، میں اپنی کتاب جلا دوں گا۔ میزوفیلس، اب پیراگراف پڑھتے ہیں۔ وہ آسمان کے ہمیشہ چلنے والے سیاروں سے خاموشی سے اور بے حرکت رہنے کی شدید اپیل کرتا ہے، تاکہ وقت آگے نہ بڑھے اور آدھی رات کی گھڑی کبھی نہ پہنچ سکے، وغیرہ وغیرہ۔ لیکن کچھ نہیں ایسا ہوتا، اور جب گھڑی کے 12 بجتے ہیں تو شیطان داخل ہو جاتے ہیں اور اس کی روح کو ابدی سزا کے لیے جہنم میں لے جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں ڈاکٹر فاسٹس بھی مستثنیٰ نہیں ہے۔ فاسٹس کی زندگی کے لیے عالمگیر اپیل ہے جب وہ کہتا ہے، میرے خدا، میرے خدا، مجھ پر اتنا بھیانک مت دیکھ۔ ایڈورڈز اور سانپو، مجھے تھوڑی دیر سانس لینے دو، بس صورت حال گیپ نہیں۔ نوسیفر، نہیں آؤ، میں اپنی کتاب کو جلا دوں گا۔ میسوفر فیلس۔ یہ جو جملہ کتاب جلا دوں گا، ٹچز دی ہارٹ آف دی آڈینس، سامعین کے دل کو چھوتا ہے۔ پیٹی اینڈ سمپیتھی فار دی فاسٹس، ترس اور ہمدردی پیدا ہوتی ہے فاسٹس کے لیے۔ ان دس سین، اس منظر نامے میں۔ لائک سم ادر گریٹ ٹریجک ہیرو، کچھ دوسرے عظیم المناک ہیرو کی طرح۔ فاسٹس آلسو سفر فرام کنفلکٹ، فاسٹس بھی تنازعات کا شکار ہو جاتا ہے۔ کنفلکٹ، تنازعات یعنی لڑائی جھگڑا، مقدمہ، یعنی کہ اپوزٹ تھنگس۔ لائک ہیملیٹ، ہیملیٹ کی طرح۔ ہز کنفلکٹ از آلسو انر، اس کی جو تنازع ہے وہ اندرونی ہے۔
Fastest choice of necromancy. Fastest choice of necromancy is made after inner conflict. फास्ट का नेक्रोमेंसी यानी कन्फ्लिक्ट यानी कि तनाज़ात का इंतखाब अंदरूनी कशमकश के बाद किया जाता है। नेक्रोमेंसी भी कन्फ्लिक्ट यानी कि तनाज़ात है। द अपीयरेंस ऑफ गुड एंड इवल एंजल्स, अच्छे और बुरे फरिश्तों का ज़ाहिर होना। साइड बाय साइड, साथ साथ यानी कि इकट्ठे इनका ज़ाहिर होना। आर द personification of his good and bad evil impulses, ये अलामतें हैं, personification है, अलामतें हैं उसकी, किसकी? अच्छे और बुरे उसके जज्बात की, impulses की। his conventional heart, उसका रवायती दिल, is opposed to himself damnation, वो अपनी सज़ा के खिलाफ है यानी कि डोमिनेशन लानत सज़ा। बट ही इग्नोर्स ऑल दी वार्निंग, लेकिन वो तमाम इंतबाह को, वार्निंग को नज़रअंदाज कर देता है। एंड कंप्लीट दी स्क्रोल, और वो अपनी स्क्रोल यानी लिखा हुआ जो टेक्स्ट है यानी कि जो उसने लिखा हुआ कि ये उसने इतनी देर तक वो इस्तेमाल करेगा वरना जहन्नम जलाएगा, ये जिसका जो टेक्स्ट है यानी कि जो स्क्रोल है वार्निंग एंड कंप्लीट स्क्रोल्स उसको मुकम्मल करता है। एज द टाइम रोल्स ऑन, जैसे जैसे वक्त गुजरता है, ही बिकम्स मोर एंड मोर डिसअल्यूजन्ड, वो ज़्यादा से ज़्यादा मायूस होता जाता है, डिसअल्यूजन होता रहता है, मायूसी आती जाती है। अबाउट द प्रॉफिट, नफ़ा के बारे में, ही एक्सपेक्टेड, जिसको तवक्का थी, फ्रॉम मैजिक से, जादू से कमाने की। एंड ग्रोइंग सेंस ऑफ लॉस, और लॉस एंड वेजेस ऑफ डैमिनेशन बिगिंस टू स्टिंग हिम लाइक ए स्कॉर्पियन। कहता है फिर क्या कहता है, अजाब की उजरत का जो है ग्रोइंग सेंस साहब उसका एहसास उसका ज़्यादा हो जाता है, लॉस नुकसान का, एंड वेजेस और उजरत का, ऑफ डोमिनेशन अजाब की उजरत का एहसास बारे में से ज़्यादा मायूस होना शुरू हो जाता है, डिसइल्यूजन होनी शुरू हो जाती है। क्या कहता है इसके बारे में, बिगन्स टू स्टिंग, जैसे डंग मारना शुरू करता है, हिम लाइक के स्कॉर्पियन, उसे स्कॉर्पियन की तरह, बिच्छू की तरह, यानी कि जो सूरत होती है जैसा लगता है जिससे बिच्छू से डंग मार रहा है। अब कहते हैं व्हेन आई बिहोल्ड द हेवन, जब मैं आसमान को देखता हूँ, देन आई रिपेंट, तब मैं पछताता हूँ, तौबा करता हूँ। एंड कर्स दी, और मैं लानत भेजता हूँ, दी तुम पर, विकट मेफिस्टोफिल्स, और बदकार मेफिस्टोफिल्स में तुम पर लानत भेजता हूँ। बिकॉज दो, क्योंकि तुमने हैज़ डिप्राइव्ड मी ऑफ दीज चॉइस, क्योंकि तुमने मुझे इन खुशियों से महरूम कर दिया है। Thus, डॉक्टर फोस्टस में भी रिगार्डेड एज अ ट्रेजिक हीरो, इस तरह डॉक्टर फोस्टस को एक अलमनाक हीरो समझा जा सकता है। सिंस ही कन्फर्म टू द बेसिक प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रेजिक हीरो, क्योंकि वो एक अलमनाक हीरो की बुनियादी खुशियात का मालिक है। अब इसको हम दोबारा पढ़ते हैं। कहता है इस मंजरनामे में फास्टस के लिए सम पहला टच इज द हार्ट ऑफ द ऑडियंस, ये जो पीछे वो कहता है ना कि मैं किताब को फाड़ दूंगा, उसके बारे में बता रहा है, सामीन के दिल को छू लेता है। इस मंजर में फास्टस के लिए तरस और हमदर्दी पैदा होती है। कुछ दूसरे अजीम अलमनाम हीरो किसकी तरह फास्टस भी तनाज़ात यानी कन्फ्लिक्ट का शिकार हो जाता है। हेमलेट की तरह इसका कन्फ्लिक्ट तनाज़ा भी अंदरूनी है। फास्टस का नेक्रोमिस यानी कन्फ्लिक्ट का इंतखाब अंदरूनी कशमकश के बाद किया जाता है। अच्छे और बुरे फरिश्तों का साथ साथ ज़ाहिर हो जाना इसके अच्छे और बुरे जज्बों यानी इम्पल्स की लामत है। इसका रवायती दिल इसकी खुद सज़ा के ख़िलाफ़ है, लेकिन वो तमाम इंतबा यानी वांस को नज़रअंदाज करता है, धमकियों को, और वो यानी कि जो टेक्स्ट लिखा हुआ या तो मार है उसको मुकम्मल करता है। जैसे जैसे वक्त गुजरता है, रोल्स ऑन होता है, वो जादू से होने वाले मुनाफे और नुकसान के बढ़ते हुए एहसास
यानी कि ग्रोइंग सेंस ऑफ लॉस, बढ़ते हुए एहसास को, और अजाब की उजरत को, वेजेस ऑफ डैमनेशन के बारे में मज़ीद मायूस हो जाता है, डिसल्यूजन हो जाता है। इससे बिच्छू की तरह ये चीज़ें डंग मारना शुरू कर देती हैं। जब आसमान को देखता है, बीहोल्ड्स करता है, तो तौबा करता है, रिपेंट करता है, और तुम पर कहता है, और तुम पर लानत हो बदकार मेफिस्टोफेलेस, क्योंकि तुमने मुझे इन खुशियों से महरूम कर दिया है। इस तरह डॉक्टर फॉस्टस को अलमनाक हीरो समझा जा सकता है, क्योंकि वो एक अलमनाक हीरो की बुनियादी खसूसियत के मुताबिक है। तो ये था जनाब हमारा एक मुश्किल सा सवाल डॉक्टर फॉस्टस का एज ए ट्रेजिक हीरो। तो इसको जनाब पढ़िए, बार बार सुनिए, याद कीजिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।